वेलकम बैक नाज़रीन। फुरकान रमज़ान इफ्तार ट्रांसमिशन में एक बार फिर से खुशामदीद। और अब हम अपने सवाल और जवाबात के सेगमेंट की जानिब बढ़ेंगे। अगर आप लोगों का भी कोई सवाल है जो आप हमारे उलमाए कराम के सामने रखना चाहते हैं, रहनुमाई हासिल करना चाहते हैं, तो स्क्रीन पर हमारा नंबर चल रहा है, आप हमें व्हाट्सएप पर वॉइस नोट के ज़रिए अपना सवाल भेज सकते हैं। नाज़रीन, पहले कॉलर की जानिब बढ़ते हैं। जी सुनवाइएगा, कौन कहाँ से हमारे साथ मौजूद है? अस्सलामुअलैकुम, मैं हफीज़ खटक बात कर रहा हूँ खरक से। मौलाना ज़रा से सवाल है कि आप सफ़र पे जा रहे हैं और आपका वज़ू है और नमाज का वक्त जा रहा है, तो आप सीट पे बैठ के नमाज पढ़ सकते हैं या आपका रुख जो है वो क़िबला की तरफ होना चाहिए? सवाल आया था लेकिन मुफ्ती साहब रहनुमाई फरमा दीजिएगा। देखें, हालत इज़्तिरार की बात अलग है। हालत खौफ में अगर सवारी पे आप नमाज पढ़ते हैं तो ठीक है, वगरना सवारी से उतर कर ही नमाज अदा की जाएगी। ठीक है। अगर आप समुंदर में हैं तो वहाँ के अहकामात और हैं, लेकिन अगर खुश्की पे हैं तो वहाँ पर सवारी को रोक कर सवारी से उतर कर ही जहाज़ में है तो भी आप पढ़ सकते हैं। तो जहाज़ में तो फिर वहाँ पर आप अदा कर सकते हैं। बिल्कुल जी, ठीक हो गया। अगले सवाल की जानिब बढ़ते हैं। अस्सलाम वालेकुम, मैं सोबिया बात कर रही हूँ एबटाबाद से, और मेरा सवाल है आप सबसे कि हम जो ये हेयर कलर लगाते हैं तो इससे क्या वज़ू पे कोई असर पड़ता है? मतलब वज़ू टूट जाता है हेयर कलर लगाने से? जी उसाम जी, हेयर कलर लगाने से वज़ू नहीं टूटता, और अगर आपने हेयर कलर लगाया हुआ है तो उसके ऊपर आप मस्ह भी करेंगे तो आपके वज़ू को कुछ नहीं होगा। शर्त यह है कि आपकी जिल्द जो है वो चिकनाहट के साथ भरपूर ना हो, यानी कि कोई ऐसी चीज़ ना लगी हुई हो कि जो जिल्द तक पहुँचने में, पानी पहुँचने में माने हो, तो उससे वज़ू बातिल हो जाएगा। लेकिन अगर आप कलर लगा के उसके बाद वज़ू करते हैं तो कलर जो है वो बालों का हिस्सा बन जाता है, लिहाजा उस पर हाँ वो वज़ू भी ठीक है, और अगर आप मसह करते हैं तो मसह भी ठीक है। अच्छा, असल में वो कोट नहीं आता, वो जिसे कहते हैं वो केमिकल से आपके बाल का रंग सिर्फ तब्दील कर देता है, वो बाल के अंदर शामिल हो जाता है। जो वो जो कोट वाले आते हैं उनको उनसे मना करते हैं, ठीक है, कोट वाले, क्योंकि वो बाल को कवर कर देते हैं, ठीक है। कोट वाला रंग नहीं, जो रंग उसमें शामिल हो जाता है बालों में, वो वाला इस्तेमाल करना चाहिए, वो ठीक है। और अगर कोट वाला हो वो नहीं करना चाहिए। मेहंदी जिस तरह शामिल हो जाती है, ठीक हो गया। अगला कॉलर सवाल। मैं आयशा बात कर रही हूँ रवात से। मेरा सवाल ये है कि रोज़ा जो है वो सिर्फ भूख और प्यास का नाम नहीं है, बल्कि इंसान की तरबियत का ये महीना है। लेकिन जब हम प्रैक्टिकल लाइफ में जाते हैं, जैसे ऑफिस वगैरह, तो हम लोगों को बहुत ज़्यादा गुस्सा आता है, हमारा जो टेम्पर है जो बहुत ज़्यादा शॉर्ट हो जाता है, और इसके अलावा जो है वो सोशल मीडिया हम बड़ा यूज़ कर रहे होते हैं। तो इसको जो है वो हमें ऐसे क्या स्टेप्स लेने चाहिए कि इस रमज़ान के बाद भी हमारी जो रियल लाइफ है उसमें भी चेंजिंग आए? मौलाना साहब मेरी रहनुमाई फरमाइएगा, शुक्रिया। जी उसाम। अच्छा, बेसिकली ये इंसान के साथ कुछ चीज़ें होती हैं, जैसे हम एंगर है, ये इंसान के अंदर नेचुरल है, इंसान के अंदर हेट्रेड होती है, वो होती नेचुरल है, इंसान के अंदर लालच होना नेचुरल है, उसका वीक होना नेचुरल है। लेकिन हाँ, इस पर कंट्रोल पाने को हम आजकल की ज़बान में इमोशनल इंटेलिजेंस कहते हैं, ठीक है, कि इमोशनल इंटेलिजेंस, इमोशनल वेल बीइंग, इस पर आपको फोकस करना चाहिए। अच्छा, रमज़ान में ये है कि शॉर्ट टेम्पर होना ये है, तो आपको सिर्फ ये करना चाहिए, जैसे मैंने पहले भी हम बात कर रहे थे गुनाह के, आप अपने लिए थोड़ा सा अकाउंटेबल हो जाएं। सिर्फ इंसान अगर इसको रियलाइज़ करना शुरू कर दे, अच्छा यार ये काम मैं गलत कर रहा हूँ। अच्छा, हम हमेशा क्या कहते हैं, यार उसने ऐसे किया था ना तो मैं शॉर्ट टेम्पर हो गया। लेकिन ज़रूरी नहीं है कि अगर उसने गलत काम किया तो आपने भी रिएक्शन में गलत करना है। तो मैं उसमें ये कहूँगा कि आप अपनी इमोशनल वेलबींग पे साथ साथ काम करें, और अगर कहीं ऐसी सिचुएशंस बन भी रही हैं तो अपने इमोशनल कंट्रोल्स पे काम करें। और हाँ, इसमें सबसे बेहतरीन जो है वो इमाम इब्न तैमिया रहमहुल्लाह का है कि इंसान ऐसी कैफियत में, सहाबा को भी गुस्सा आता था तो वो कहते थे ला हौला वला क़ुव्वता इल्ला बिल्लाह। इवन यहाँ तक कि बहुत कहते हैं कि ऐसे जलाल की कैफियत में भी जाके तो अगले को यही कहते थे, और फिर बहुत गुस्सा आता था तो कहते थे हदाकल्लाह। इससे पहले इस्तेमाल अरब करते थे कब्बाहकल्लाह, कि अल्लाह माफ़ करे, अल्लाह तुम्हारा मुंह काला करे। उसकी तब्दीली में सहाबा ने जुमला इस्तेमाल किया हदाकल्लाह हदाकिल्ला, कि अल्लाह तुझे हिदायत दे, यानी दुआ देना। तो मतलब आप इसका जो है अच्छे अल्फाज इस्तेमाल करना शुरू करें। जी, ये तकरीबन ये तीसरी चौथी मरतबा सवाल हो रहा है कि गुस्से आ जाता है रमज़ान के अंदर रोज़ा रख के। रोज़ा है इसीलिए कि आप अपने गुस्से पे कंट्रोल करें। आप कभी इबादत बंदा करता है तो उस वक्त तक इबादत मज़ा नहीं देती जब तक कि उसमें बंदा गुम ना हो जाए। मैं अपने सामीन और सामियात को ये गुजारिश करूंगा कि अगर गुस्सा आ गया है और उस गुस्से पे कंट्रोल करें, और कंट्रोल करने के बाद जब आपको उस गुस्सा कंट्रोल करने का मज़ा आएगा ना, वो नहीं
एक मरतबा ये अपने नफ्स के ऊपर यानी कि लागू करके देखें, गुस्सा आप पी जाएं और उसके बाद जो आपको सुकून मिलेगा वो हासिल करें तो यकीनन अगली मरतबा आपको गुस्सा आएगा ही नहीं। सही बात है। अगले सवाल की जारी बढ़ते हैं। अस्सलाम वालेकुम, मैं अली बात कर रहा हूँ इस्लामाबाद से। मेरा इलामा साहब से क्वेश्चन है कि पड़ोसियों के क्या हुकूक होते हैं और ख़ास तौर पे रमज़ान में आपके जो करीबी लोग हैं, जो आस पास हैं, वो जो लोग अफ्तारी नहीं अफोर्ड कर सकते, उनके हवाले से प्लीज़ कुछ बता दीजिएगा। जी मुफ्ती साहब। जी, इस्लाम ने पड़ोसियों के हुकूक को बहुत ज़्यादा अहमियत दी है। हत्ता कि नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की हदीस पाक का मफ़हूम है कि वो शख्स मोमिन नहीं हो सकता कि जिसका पड़ोसी उसके शर से महफूज नहीं है। पड़ोसियों के हुकूक पर इतना ज़ोर दिया गया कि सहाबा इकराम कहते हैं कि हमें लगा कि कहीं पड़ोसियों को हमारी विरासत में वारिस न बना दिया जाए। और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस पाक का मफ़हूम है कि जब तुम घर में कुछ पकाओ तो उसमें थोड़ा पानी ज़्यादा यानी शोरबा ज़्यादा कर दो ताकि वो तुम पड़ोसियों तक भी पहुँचो, और अगर नहीं पहुँचा सकते यानी अच्छी डिश बनाओ, गोश्त वगैरह बना रहे या कोई इस तरह की, तो फिर ऐसा करें कि उसकी बू से आप पड़ोसियों को महफूज रखें, उसकी खुशबू से, कि कहीं उनके बच्चों के दिलों में ये ना आए कि साथ वाले तो गोश्त खा रहे हैं और हमारे सामने दाल रखी हुई है। ठीक है। तो इस्लाम इसकी अहमियत पर बहुत ज़्यादा जोर और ख़ानदान वालों के साथ भी उन्होंने कहा था कि आपके करीबी जो अकारिब हैं उनके साथ किस तरीके से रिश्ता। जी, पड़ोसियों में मुख्तलिफ पड़ोसी होते हैं। फिर पड़ोसियों में सबसे ज़्यादा हुकूक जो होते हैं वो अकरबा के हैं। वहाँ दोहरा रिश्ता और दोहरे हुकूक आ जाते हैं। एक तो वो पड़ोसी भी होते हैं और दूसरा उनका अकरबा का भी ताल्लुक शामिल हो जाता है, और अकरबा का भी हिस्सा शामिल हो जाता है। ठीक है, ठीक हो गया। जी अलामा साहब कुछ ऐड करिए। यानी कि पड़ोसियों के हकूक़ तो क़िबला ने जैसे कहा है कि इतने ज़्यादा थे कि सहाबा सोचने लगे कहीं मिरास में इनका हक भी ना हो। दूसरा ये बात है कि रिवायात के अंदर है कि अगर आप खा के सैर हो के सोए और आपका पड़ोसी भूखा सोया तो अल्लाह आप पे राज़ी नहीं होगा। फिर दूसरा सवाल ये है कि आपके रिश्तेदार आपने उनको देना है। तो इमाम रज़ा अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने अपने बेटे मोहम्मद तकी को एक ख़त लिखा और उस ख़त में लिखा कि ऐ मेरे बेटे कि जब तुम्हारे पास तुम्हारा चचा मांगने आए तो उसे 50 दिनार देना, और जब तुम्हारे पास तुम्हारी फूफी मांगने आए तो उसे 25 दिनार देना, इससे कम ना देना, इससे ज़्यादा देना। क्यों? कि जब तुम अपने चचा को इतना माल दोगे और अपनी फूफी को इतना माल दोगे यानी कि करीबी रिश्तेदारों को, तो अल्लाह तुम्हारे रिज़्क़ में भी इजाफा करेगा, अल्लाह तुमसे राज़ी भी होगा, और अल्लाह तुम्हें दुनिया और आखरत की नेमतों से और दुनिया की आफात से भी महफूज रखेगा और आखरत के दर्जात अता करेगा। तो लिहाजा पड़ोसियों का हक है, पड़ोसियों से भी ज़्यादा आपके जो ख़ानदान है पहले उनको देखें, अगर उनमें कोई हकदार है उन्हें पहुंचाइए, फिर उसके बाद आप अहले मोहल्ला की तरफ चले जाइए और उनके हकूक़ का ख्याल रखिए। ठीक हो गया जी। सवालों का सिलसिला जारी हो सारी। आप लोग भी अगर भेजना चाहते हैं तो हमारे व्हाट्सएप नंबर पर अपना वॉइस नोट ड्रॉप कर सकते हैं। मुफ्ती साहब, गुनाहों से बचने के तरीके में एक अहम तरीका तौबा है, मैं चाहूँगा उसके हवाले से गुफ्तगू आप। बिल्कुल, देखें, मैं उसके लिए तौबा के लिए भी बुनियादी शर्त यह है कि तौबा गुनाहों से तब मुमकिन होती है कि जिन गुनाहों का तदारुक मुमकिन है उन गुनाहों का पहले तदारुक किया जाए। ठीक है। और तौबा की शराइत हैं। मैं समझता हूँ जो सबसे बड़ी शर्त है और जो सबसे बड़ा ताल्लुक है तौबा की कबूलियत में, वो रिज़्क़ हलाल का है। बिल्कुल बिल्कुल। अगर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हदीस पाक का मफ़हूम है कि आपने कपड़ा लिया 10 दिरहम का, उसमें 9 दिरहम हलाल के शामिल किया आपने और 1 दिरहम सिर्फ हराम का शामिल किया, जब तक वो आपके बदन पर है तब तक अल्लाह तुम्हारी तरफ नज़र भी नहीं करेगा और तुम्हारी किसी इबादत को कबूल भी नहीं करेगा। यानी मैंने जो अपने मुर्शिद गिरामी पीर हसीनुद्दीन शाह साहब से सीखा है, मैं उसका खुलासा ये बयान करता हूँ। 2 ताकतें हैं दुनिया की, एक खुलूस है और दूसरा रिज़्क़ हलाल है। रिज़्क़ हलाल जब तक बदन, आप देखें कि कपड़े पर जब गंदे कतरे लग जाते हैं, नजस कतरे, तो नमाजी कहता है मैं उतारूंगा तब कपड़े पड़ूंगा। सही बात। और उसी नमाजी के बदन और पेट के अंदर जब हराम के लुक़मे मौजूद हैं, कपड़े तो उसने उतार दिए और पेट का क्या करेगा। इसलिए सबसे बड़ा जो है वो तौबा की कबूलियत में वो दारो मदार और उसका दखल जो है वो रिज़्क़ हलाल का है। उसके बाद तौबा शराइत के साथ की जाए। जिस वक़्त अल्लाह ने इब्लीस को रांदे दरगाह किया तो उसने कहा फ़बइज़्ज़ति का, ये कुरान है, फ़बइज़्ज़ति यानी अल्लाह से मुहातब हो रहा है और अल्लाह की तौहीद पर अब भी ईमान है, लेकिन लईन क्यों करार दिया गया कि एक नबी की ताज़ीम से इनकार किया जी। तो उसने कहा फ़बइज़्ज़ति का लहुव्वियन्नहुम अजमईन, मुझे तेरी इज़्ज़त की कसम, यानी आप भी उसके नज़दीक अल्लाह की इज़्ज़त मुअज़्ज़ज़ है, तेरी इज़्ज़त की कसम कि मैं इन सबको गुमराह करूँगा। उस मौके पर मेरे रब ने भी एक कसम खाई थी, फरमा फ़बिइज़्ज़ती व जलाली,
مجھے بھی اپنی عزت اور جلال کی قسم ہے جب تک میرا بندہ مجھ سے معافیاں مانگتا رہے گا میں اسے معاف فرماتا رہوں. اور اگر دن میں 70 مرتبہ بھی حدیث پاک میں آتا ہے کوئی گناہ کرتا ہے اور 70 بار معافی مانگتا ہے تو اللہ اس کو معاف کرتا ہے. لیکن اس کے لیے شرط یہ ہے کہ جو توبہ کی شرائط ہیں ان کے ذریعے توبہ کی جائے. بہنوں کے حقوق دینے, پہلے بہنوں کے حقوق دیں پھر توبہ کریں. کسی کی زمین دبائی, اندر گھر میں چوری کا مال پڑا ہے اور حضرت توبہ کر رہے ہیں, ایسا نہیں. چوری کا مال پہلے واپس مالک کو دے. نمازیں ترک ہو گئی ہیں, نمازوں کی قضا لوٹائے اور اب کہے اللہ آئندہ یہ گناہ نہیں کروں گا. تو توبہ کی جو سب سے عام آخری میں بات کر رہا ہوں شرط ہے وہ یہ کہ دوبارہ گناہ میں نہ جانے کا اس طرح پکا عزم مصمم کرے کہ جس طرح بکری کے تھنوں سے ایک دفعہ دودھ نکال لیا جاتا ہے, دوبارہ تھنوں کے ذریعے بکری کے بدن میں اس جگہ پر دودھ نہیں پہنچ سکتا, ناممکن ہے. اس طرح دوبارہ وہ گناہ میں نہ جانے کا پکا ارادہ کرے. اور اللہ تو دلوں کی نیتوں کو جانتا ہے, یہ نہیں اندر سے کہ جب موقع آئے گا پھر کر لوں گا, نہیں, اللہ تو جانتا ہے, وہ تو بعد کی چیزوں کو بھی جانتا ہے. ساما صاحب, ایک ہماری جو معاشرے کا ایک ایلیمنٹ ہے گناہوں کے اوپر جب ہم بات کر رہے ہیں, ایک گناہ جو بہت زیادہ آج کے دور میں نظر آتا ہے وہ ہے فحاشی کا. اور اس میں سوشل میڈیا میں ایسے کانٹینٹ میں ہمارا جو فحش کانٹینٹ بھی بن رہا ہوتا ہے اس سے بچہ جو جا رہا ہے, ٹھیک ہے وہ تو بچ رہا ہے, لیکن یہ فحش کانٹینٹ کیوں آ رہا ہے اور بینگ مسلم اس کو کیسے جو ہے وہ کاؤنٹر کرنا ہے؟ دیکھیں, اس کا جو صاف ہے, میں نے جتنے بھی کانٹینٹ کریٹرز اور ان کے ابھی سنے ہیں, آپ نے بھی کچھ دیکھا ہوگا, وہ کہتے ہیں اچھا ہم نہ کمائیں تو کیسے کمائیں, ہم اور کس راستے سے کمائیں, ٹھیک ہے, ہمارا ذریعہ معاشی یہ ہے. تو اللہ نے تو واضح کہا الشیطان یعدکم الفقر ویأمرکم بالفحشاء, کہ تمہیں سب سے پہلے وہ فقر سے ڈراتا ہے اور تمہیں جو ہے بے حیائی کی طرف لے کے جاتا ہے. بے حیا کے لیے تو اسلام میں جگہ ہی نہیں, کیونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا اسلام غیرت مندوں کا دین ہے, ٹھیک ہے, پہلی تو بات یہ ہے. اچھا, جو اس طرح کی ہے سب سے پہلے برائی ہم کہتے ہیں, مفتی صاحب بھی اس بات سے اتفاق ہو, میری اصلاح بھی فرمائیں, کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس پر بہت کیچڑ اچھالا عرب نے, لیکن آج وہ کتابوں میں ہمیں ملتا نہیں ہے. ایسا ہی ہے, نہ ملنے کی وجہ ہے کہ کسی نے کبھی اس کا تذکرہ ہی نہیں کرنا مناسب سمجھا, یا کبھی اس کا وہ جب چیز ختم ہوتی گئی تو جہاں برائی ہے, جہاں برائی ایگزسٹ کرتی ہے تو اس برائی کرنے والے جو ہیں یا وہ جو ہو رہی ہے برائی اصل میں وہ بھی گنہگار ہے, وہ بھی شامل ہے. میں جیسے ایک واقعہ ہو رہا, یہاں وہ کہہ رہے کہ جی ہم مساج سینٹر بند کریں, چیزیں کریں, میں نے کہا آپ وہ بند کر دیں, لیکن کیا ان کو کہاں بند کریں گے کہ جو لوگ ان کو آباد رکھتے ہیں, ٹھیک ہے. یاد رکھیے جو ہم نے بات کی, میں اس پہ اس طرح سے اختتام کروں گا, اپنے سب سے کہوں گا کہ دیکھیے اللہ کی توبہ کا دروازہ تب تک کھلا ہے جب تک کہ یہ جو سورج جو مشرق سے نکلتا ہے مغرب سے نہ نکلا ہے. یہ قرآن کی آیت ہے جو اللہ کے آسمان کی لوح محفوظ کی طرف واپس نہ اٹھا لی جائیں. اللہ اپنے رحم پر جو ہے وہ آج بھی اپنی غیرت کے ساتھ قائم ہے. وہ جیسے مفتی صاحب نے کہا بار بار معاف کرنے کو تیار ہے, آپ بھی بار بار معافی مانگے تاکہ آپ اس منصب پر پہنچے. توبوا الی اللہ توبۃ نصوحا. اور ایک اور بات کہتے ہیں الاستقامہ فوق الف کرامہ, کہ استقامت جو ہوتی ہے نا وہ 1000 کرامتوں سے بہتر ہے. تو استقامت کے ساتھ بار بار معافی میں گناہ ہوا ہے اور اپنے آپ کو سزا ضرور دے, اور سزا میرے خیال سے جو نفلوں والی ہے, میرا تو ذاتی مشرب ہے, میں ایک مختصر سی بات اس میں ایڈ کرنا چاہتا ہوں کہ جو عرب نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر چلا, اس میں کچھ چیزیں موجود ہیں قرآن جن کی طرف رہنمائی کرتا ہے, اس سے علاوہ باقی ان کی نجی زندگی میں جو جملے کسے گئے تھے وہ تو موجود نہیں, لیکن جو بڑی چیزیں تھی مجنوں, شاعر, ساحر, وہ قرآن نے بیان کیا. ٹھیک ہے. علامہ صاحب, جیسے ہمارا پہلا ٹاپک پہ بھی تھا کہ مسلمانوں نے دنیا کو کیا دیا, اس میں ہم نے ترقی کے حوالے سے بات کی, مسلم سائنٹسٹ کے حوالے سے بات کی, اور عقل والوں کے لیے نشانیاں بھی ہیں دنیا میں. اب اگر کوئی شخص قرآن کا مطالعہ کرتا ہے, اس دوران اس کو کوئی وہم آ جائے یا کوئی فکری بھام پیدا ہو جائے, تو کیا یہ بھی گناہ کے زمرے میں آئے گا؟ پہلے تو وہ یہ سوچے نا کہ قرآن مجید اس نے پڑھنا ہے, تو قرآن مجید کے ظاہر اور باطن کے بارے میں بھی علم رکھے, متشابہات غیر متشابہات آیات کے بارے میں, یعنی کہ قرآن کو پہلے سمجھے, اس کے یعنی کہ اصطلاحات کو سمجھے. یہ ممکن ہی نہیں ہے کہ کوئی قرآن مجید پڑھے اور مشوش ہو جائے, ممکن نہیں ہے, کیونکہ قرآن ہدایت کی کتاب ہے. قرآن کسی کو گمراہ کرنے کے لیے نہیں آئی. قرآن, ہاں وہ ایک الگ بات ہے کہ کوئی جان بوجھ کے قرآن کو اپنے نظریات کے مطابق ڈھالنے کی کوشش کرے, وہ ایک الگ بات ہے, لیکن جو قرآن
قرآن کو ہدایت سمجھ کے پڑھے گا وہ ہو نہیں سکتا کہ قرآن اسے گمراہ کرے، ممکن نہیں ہے۔ بس یہ ضرور ہے کہ وہ جو اصطلاحات قرآن استعمال کرتا ہے، جو آیات متشابہات ہیں، جو آیات غیر متشابہات ہیں، جو آیات ناسخ و منسوخ ہیں، یہ پوری بحث ہے۔ اگر وہ اس کو جان کے قرآن مجید کا مطالعہ کرے گا اور بارگاہ قرآن میں جائے گا تو قرآن ہمیشہ اس کے لیے کیا کرے گا؟ ہدایت ہی کرے گا، گمراہ نہیں کرے گا۔ دوسری بات میں یہ کرنا چاہ رہا تھا کہ گناہ سے بچنے کا طریقہ، کیونکہ یہ آخری بات ہے میں بیان بھی کر دوں، گناہ سے بچنے کے طریقے مسنون ہیں سرکار گرامی قدر سے بھی اور معصومین میں سے بھی۔ رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک شخص آیا اور آ کے کہنے لگا یا رسول اللہ میں گناہ چھوڑوں آپ کوئی وظیفہ بتائیے کہ میں وہ وظیفہ پڑھوں اور اس پڑھنے کی وجہ سے مجھ سے میرا گناہ چھوٹ جائے۔ تو سرکار دو عالم نے فرمایا ہر روز رات سونے سے پہلے سورہ حشر کی تلاوت کیجیے، انتہائی مختصر سورہ، سونے سے پہلے کیا کیجئے؟ سورہ حشر کی تلاوت کر کے سو جائیے، انشاءاللہ آپ کے خواب بھی اچھے ہوں گے اور اگلا دن بھی آپ کا اچھا گزرے گا۔ پھر امیر المومنین سے کسی نے پوچھا کہ مولا آپ کوئی عمل بتائیے کہ جس کی وجہ سے ہم گناہ چھوڑ دیں اور پھر وہ گناہ کرنے کا ہمارا دل نہ کرے۔ تو مولا نے فرمایا ہر روز فجر کی نماز کے بعد جیسی نماز ختم کرو مصلی چھوڑنے سے پہلے 11 مرتبہ سورہ توحید کی تلاوت کرو، قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد، اس کی تلاوت کرو تو تمہارے گناہ چھوٹ جائیں گے، اور اگر تمہارے گناہ نہ بھی چھوٹے تو خواہش گناہ میں کمی واقع ہو جائے گی۔ تو یہ دو عمل کیجئے۔ دوسرا میں آپ کے سوال کی طرف بھی ایک چھوٹا سا بات کرنا چاہوں گا، یہ جو فحاشی ہے عریانی ہے، ایشو یہ ہے کہ آج کل کا معاشرہ فحاشی اور عریانی کو اپنا حق سمجھتا ہے۔ میں نے ایسے انٹرویوز دیکھے ہیں کہ جہاں پہ فحاشی اور عریانی کرنے والوں نے مولا علی کا فرمان کوٹ کیا ہے کہ مجھے مولا علی کے اس فرمان کے مطابق حق ملتا ہے کہ میں رزق کماؤں۔ مولا علی نے حلال رزق کمانے کا حکم دیا ہے، جیسے قبلہ نے بھی اشارہ کیا ہے کہ جس کے شکم میں لقمہ حرام ہے نا، توبہ تو دور کی بات ہے، اللہ اسے توفیق توبہ بھی نہیں دیتا۔ توفیق توبہ کرنے کے لیے بھی آپ نے اپنے رزق کو حلال کرنا ہے، اور ناچنا، فحاشی پھیلانا، عریانی پھیلانا، اس سے جو ارننگ ہو رہی ہے، جو رزق ہو رہا ہے، یہ حلال رزق نہیں ہے، یہ مال ہے، دنیاوی مال ہے، ان دنیاوی مال کے مطابق آپ زندگی گزاریے، لیکن یہ رزق نہیں ہے۔ میں نے پہلے بھی کسی پروگرام میں کہا تھا کہ ہر مال رزق نہیں، رزق وہ ہے جو حلال ہے، حلال کے علاوہ جو بھی ہے وہ مال ہے۔ اسامہ صاحب دعا کی درخواست۔ اللهم امين الحمد لله رب العالمين اللهم انا نسالك بانت ربي الله لا اله الا انت احد صمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد اللهم ربي لا اله الا انت خلقتني وانا عبدك وانا على عهدك ووعدك ما استطعت واعوذ بك من شر ما صنعت وابوء لك بنعمتك وابوء بذنبي فاغفر لي فانه لا يغفر الذنوب الا انت ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم اللهم انا نعوذ بك من العلم لا ينفع ومن نفس لا تشبع ومن قلب لا تخشع ومن دعاء لا يسمع اللهم انا نسالك كل الخير ما سأل منك محمد صلى الله عليه وسلم ونعوذ بك ما استعاذ منك محمد صلى الله عليه وسلم أنت المستعان وعليك البلاغ ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين۔ بہت شکریہ جناب مفتی نذیر احمد قریشی صاحب آپ کا، بہت شکریہ سید اسامہ جاوید چترالی صاحب آپ کا، بہت شکریہ علامہ امجد حسین نقوی صاحب آپ کا۔ خواتین و حضرات فیڈ بیک پروگرام کا ضرور شیئر کیجیے گا۔ آپ مجھے اور ایمان نواز کو دیجیے اجازت، اپنا بہت سارا خیال رکھیں۔ اللہ نے کے بس۔